खातिन हज़रात, लाउड स्पीकर का एक और एपिसोड है और ये ऐसे वक्त में रिकॉर्ड किया जा रहा है जहाँ पे मेरा पूरा मुल्क, हमारी हुकूमत, हमारी फ़ौज, ये पूरा खित्ता और पूरी दुनिया एक ही चीज़ की मुंतज़र है, एक ही मेहमान की मुंतज़र है। और वो कौन सा मेहमान है? बूझिए आप। नहीं नहीं नहीं, वो आपके बहनोई नहीं है। नहीं बीबी, वो तेरा मंगेतर भी नहीं जिधर असी मुंतज़र हाँ। हाँ नहीं, वो भी नहीं है। खातिन हज़रात, पूरी दुनिया इस बात की मुंतज़र है कि क्या सदर अमेरिका डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान जाते हैं, इस्लामाबाद पहुंचते हैं? क्या वहाँ पे ईरानी सदर के साथ बैठ के और पाकिस्तानी हुक्मरान तो छोड़िए, पाकिस्तानी फील्ड मार्शल साहब के साथ बैठ के वो एक इस्लामाबाद एकॉर्ड साइन करते हैं जिसके तहत इस खित्ते के अंदर अमन बहाल हो जाएगा, बल्कि मुस्तहकम हो जाएगा? क्या वो इसराइल को नुकैल डाल सकेंगे? क्या वो ईरान की बातें मान लेंगे? क्या पाकिस्तान को इससे बदले में कुछ मिलेगा या नहीं? खातिन हज़रात, मैं ज़ाती तौर पे सिर्फ दो बातों का मुंतज़र हूँ। एक ये कि अमन एकॉर्ड, इस्लामाबाद एकॉर्ड साइन हो जाए, और दूसरी बात जिसका मैं मुंतज़र हूँ, मेरे जैसे गरीब मुल्क को, मेरे जैसे मकरूज़ मुल्क को क्या इस सारी सिफारतकारी और सहूलतकारी और मददगारी के एवज़ कुछ मिलेगा या नहीं मिलेगा? या आके साइन करके वो दामन झाड़ के यहाँ से उठ के चले जाएंगे? आलम यह है इस वक्त कि पिंडी और इस्लामाबाद के अंदर एक हाई अलर्ट कर्फ्यू सी सिचुएशन है। होटल तमाम के तमाम जो हैं वो हुकूमत के कब्ज़े में हैं। तमाम हॉस्टल, स्कूल, कॉलेज, हर चीज़ खाली कराई जा चुकी है। कोई शख्स कहीं आके किराए पे कुछ ले नहीं सकता। कॉलेज बंद हैं, स्कूल बंद हैं। और जहाँ तक फ़िज़ाई हालात का ताल्लुक़ है, बताया जाता है कि नूर खां एयर बेस के ऊपर गैर मुल्की अमरीकी जहाज़ भी उतर चुके हैं। ये सब चीज़ें एक हाई अलर्ट सिचुएशन, एक हाई सिक्योरिटी सिचुएशन का पता देती हैं, जिसके मुताबिक लगता ये है कि कोई VVVIP मेहमान इस्लामाबाद आने वाला है। लेकिन कब आने वाला है और किस दिन आने वाला है, ये किसी को नहीं पता। खैर, तैयारी मुकम्मल है। सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, बल्कि खलीज की फ़िज़ाओं और हवाओं में भी बहुत से अमरीकी लड़ाका तैयारे और अमरीकी जंगी जहाज़ उड़ रहे हैं, पर तोल रहे हैं और देख रहे हैं कि क्या रास्ता साफ़ है हाई सिक्योरिटी मेहमान की आमद का या नहीं। ख़वातीन हज़रात, जबकि हम सब मुंतज़र हैं डोनाल्ड ट्रंप के और उनसे उम्मीदें लगाए बैठे हैं, और हम में से हर एक ने उनसे उम्मीदें लगाई हुई थीं, मैंने ये सोचा कि यहाँ पे आपके सामने एक तज्ज़िया पेश करूँ उनकी ज़हनी हालत का, उनकी दिली हालत का और उनके खानगी हालात का। आप कहेंगे, डॉक्टर उमर आदिल, तेनू की मुसीबत पई है कि तू ऐ करें? मुझे मुसीबत कोई नहीं है। सिर्फ जब आप किसी को अपना सेवियर समझते हैं, जब आप किसी को एक ऐसा ताकतवर शख्स समझते हैं कि जिसके हाथ में दुनिया की तकदीर है, जो जब चाहे जिस मुल्क को चाहे मुसख्खर कर सकता है, कब्ज़ा कर सकता है, तबाह कर सकता है, हुकूमतों को चेंज कर सकता है, वहाँ के हुक्मरानों को कैद कर सकता है, जान से मरवा सकता है, तो फिर इस शख्स के बारे में जानना थोड़ा सा ज़रूरी होता है कि इसकी ज़हनी हालत, इसका साइकोलॉजिकल मेकअप कैसा है। डॉक्टर उमर आदिल का एक मकूला है, द वर्स्ट ऑफ अ मैन इज़ नोन टू हिज वाइफ, द बेस्ट ऑफ अ मैन इज़ नोन टू हिज गर्लफ्रेंड। उर्दू में बताऊं, एक मर्द की तमाम खिबासतें उसकी शख्सियत और ज़ात के बदतरीन, बदसूरत तरीन, तारीक तरीन हिस्सों से अगर कोई आशना और वाकिफ़ होती है तो उसकी बीवी होती है, और अगर उस आदमी की ज़ाहिरी खुशगवारी, खुश तबी, खुश दिली से कोई वाकिफ़ होती है तो वो उसकी गर्लफ्रेंड होती है। तो मैं इस मकूले के तहत जब किसी को समझना चाहता हूँ, किसी मर्द को समझना चाहता हूँ, तो मैं हमेशा उसकी बीवी की तरफ देखता हूँ, क्योंकि जिस औरत का वो इंतखाब करता है और फिर जैसे रवाबित और जैसे ताल्लुकात वो अपनी बीवी से रखता है, उससे पता चलता है कि ये आदमी असल में क्या है। ख़वातीन हज़रात, आज के लाउड स्पीकर के वीलॉग का जो मेन फोकस है वो सदर ट्रंप की पहली बेगम आइवाना मरी ट्रंप से मुताल्लिक है। ख़वातीन हज़रात, इसमें डॉक्टर उमर आदिल का एक और मकूला याद रखिएगा, बीवी वही होती है जिसको आप सेहरा लगा के
घोड़ी पे बैठ के बेहने जाते हैं जब आप खुद भी होपफुली दोशीज़ा होते हैं, जिससे आपके बच्चे पहले पहल पैदा होते हैं, जो आपके पहले बच्चे की माँ बनती है। उसके बाद आप जो भी शादियां करते हैं, ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਖੱਚਾਂ ਹੀ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਮਾਰਦੇ ਹੋ ਔਰ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਕੋਈ ਤੋਪ ਹੋ ਜਿਹੜੀ 1 2 3 4 5 ਵਿਆਹ करते हैं। वैसे आप में से वो तमाम लोग जो बुढ़ापे में दूसरी या तीसरी शादी करें और एक यंग सी लड़की से, इसकी उम्र महज 16 या 18 साल हो, और उसको दुल्हन बना के गरारा पहना के इधर से उधर एक बंदर की तरह टहला रहे हों, जिस तरह बाजीगर मदारी बांदर या बकरी ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰਦਾ ਜਾਂ ਰਿਛ ਨੂੰ ਫਿਰਦਾ। खैर लड़की रिछ तो नहीं हो सकती, मगर बकरी तो बांदरी तो हो सकती है। तो अगर आप इस चीज़ में इंटरेस्टेड हैं, क्योंकि आप हकीम हैं, उधेड़ उम्र आदमी हैं, आपने अभी अभी एक लड़की को उसकी मजबूरी का फ़ायदा उठा के अपने अक़द सानी या अक़द स्वयं या अक़द चहारम में लिया है, तो आप फ़ौरन रब्ता कीजिए हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त यासिर शामी के साथ, क्योंकि यासिर शामी साहब को दुनिया में सिर्फ दिलचस्पी इन खच्चों से है और किसी चीज़ से नहीं है। और देखिए क्या किया जाए, हर एक का अपना अपना फील्ड है, अपनी अपनी स्पेशलाइजेशन है। तो यासिर शामी स्पेशलाइज करते हैं या इकबाल के शाहीनों में, जो कि शाहीन ऐसे हैं कि किर्गिस भी उनसे पनाह मांगे, जो यहाँ बैठ के इंटरनेट पे एक बूढ़ी उदास तन्हा उधेड़ उम्र नानी या दादी जो अमेरिका में हो या किसी और मुल्क में हो, उसके साथ ताल्लुकात पैदा करते हैं, फिर अपनी जवानी का जलवा दिखाते हैं और कहते हैं आजा आजा आजा, तो फिर साड़ी शादी हो जाएगी। फिर उस नानी को बुला के उसको इबरत का नज़ारा बना के किसी बिस्तर पे दुल्हन बना के बैठते हैं, और साथ वो मरियल चमरख बैठा होता है जिसने अपने ख़ानदान के सामने ये ढोंग रचाया होता है, और इकबाल का शाहीन बन के वो ये इंटरव्यू दे रहा होता है। और यासिर शामी प्यों प्यों के वड्डा लितर ਉਹਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ मारी जाता है, और इस बेगैरत ਨੂੰ कोई एहसास नहीं होता। लेकिन शामी साहब का पॉडकास्ट बन जाता है और शामी साहब के चैनल की वाह वाह हो जाती है। अब क्या किया जाए, कुछ चैनल बेचते ही ये हैं, दिखाते ही ये हैं, बताते ही ये हैं, और इसी से कमाते हैं। अपनी अपनी किस्मत है ना, रिस्क कित्थों चुकना है, गूं चो या मनो सलवा मंगोर उत्तों उतरना है। खैर, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो शामी साहब को ज़रूर कांटेक्ट कर लीजिएगा। बाहर तौर मैंने कांटेक्ट किया तो शामी साहब का बड़ा कोरा जवाब आया, नहीं डॉक्टर साहब, मुझे आप में कोई दिलचस्पी नहीं है, तावक्ते कि आप दूसरी शादी नहीं करते, और वो भी किसी 14-16 साल की कुड़ी नाल नहीं करते। शामी साहब, ਤੁਹਾਨੂੰ खुश करने वास्ते या ਤੁਹਾਡੀ पॉडकास्ट वास्ते मैं ए चवल कदी नहीं मारांगा। तुसी अपना काम करी जाओ, मैं अपनी ज़िंदगी च मगन हाँ। तो बाहर तौर ख़वातीन हज़रात, मैं ये कह रहा था कि असल बीवी वही होती है जो सेहरे जलवे के साथ आप ब्याह के लाते हैं। डोनाल्ड ट्रंप की जो पहली बेगम थी और उनकी जो अब तीसरी बेगम है, इन तीनों औरतों के अंदर कुछ मुमासिलत है, कुछ नहीं बहुत मुमासिलत है। और एक आपको मैं बात बताऊं, आप जिस को मोहब्बत करते हैं, जिस को अपनाते हैं, अगर एक दफ़ा उन सब का मुवाजना करें तो आपको पता चलेगा उनके अंदर बहुत सारे कॉमन फैक्टर्स होते हैं, बहुत सारी मुशाबहत होती है, अलग अलग लोग होते हैं, मगर कुछ चीज़ें उनके अंदर ऐसी होती हैं कि वो सब में पाई जाती हैं। इस चीज़ को कहा जाता है टाइप। ये मेरी टाइप है। हर दफ़ा जब मैंने किसी से मोहब्बत की, उसमें कुछ खूबियाँ, कुछ फीचर्स ऐसे थे जो मेरी टाइप थे, और इसीलिए मुझे वो पसंद आई। और तीन हज़ार, ये बड़ी अहम चीज़ है कि टाइप क्या होता है। अपने ऊपर इसका लागू करके देखिए इस मकूले को और इस मफरूज़े को, आप समझ जाएंगे मैं क्या कह रहा हूँ। कुछ मर्द होते हैं कि जिनको बहुत ही ज़्यादा आर्टिकुलेट औरतें पसंद होती हैं, हर बाल अपनी जगह पे बेहतरीन बनी संवरी ग्रूम हुई, बार बार वो ऐसी ही औरतों को पसंद करते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो बिल्कुल ही अबतर हालात में मौजूद ख़वातीन के साथ इश्क में मुब्तला होते हैं, जिनके बदन से बास भी आ रही होती है, कपड़े भी साफ़ नहीं होते, बाल भी बिखरे होते हैं, हर बार ऐसी ही लड़की को पसंद, ऐसी ही औरत को पसंद करते हैं। और औरतों का भी यही आलम है, वो भी सब टाइप का शिकार होती हैं। जहाँ तक डोनाल्ड ट्रंप का ताल्लुक़ है, डोनाल्ड ट्रंप की टाइप क्या है? डोनाल्ड ट्रंप की टाइप एक ऐसी लड़की है जो दराज कद हो और जो ऐसी कदो कामत की हो कि उसे एक इंटरनेशनल मॉडल के तौर पे कबूल किया जाए, और वो मॉडलिंग करती हो, उसका ताल्लुक़ टेलीविज़न से हो, उसका ताल्लुक़ फैशन वर्ल्ड से हो, उसका ताल्लुक़ बेहतर है कि
फिल्म से हो तो क्या ही उम्दा है। इनकी तीनों बेगमात की जिंदगी की इब्तदा बहसीयत मॉडलिंग के शुरू हुई। तीनों ने टेलीविजन में काम किया, तीनों ने गाने भी गाए, गाती भी थीं, तीनों ने अदाकारी भी की और तीनों कुछ ना कुछ लिखती भी थीं या लिखना चाहती थीं, यानी कि अदीबा भी थीं और मुसन्निफ भी थीं। इसके अलावा इनके यहाँ बेइंतहा अहम एक कॉन्सेप्ट है कि अपनी तीनों बीवियों के इंतखाब में इन्होंने ये बताया कि हमेशा से इनको एक ऐसी औरत अपने पहलू में चाहिए, अपनी बगल में चाहिए, जो ट्रॉफी वाइफ हो। ट्रॉफी वाइफ का मतलब समझते हैं आप? ट्रॉफी वाइफ अमूमन अमीर ताकतवर मर्दों की वो तीसरी या चौथी बीवी होती है, जिसको वो लेके ज़माने के अंदर ट्रॉफी की तरह फिरते रहें और ये कहें कि देखो क्या शहजादी मेरे नाल है, हालांकि वो खुद उधेड़ उम्र हों, उनका बदन फैला हुआ हो, चेहरा झुर्रियों से अटा हुआ हो, मगर एक ट्रॉफी की तरह, इनाम की तरह वो जीती हुई बीवी लेके ज़माने के सामने फिरते हैं और अमूमन अपना मजाक ही बनवाते हैं, इसलिए कि देखने वाले फप्तियाँ ही कसेंगे और क्या खुश होंगे। ये कौन सी ऐसी ट्रॉफ़ी है जो आपने किसी वर्ल्ड कप में जीती हो? खैर, वर्ल्ड कप का जिक्र यहाँ नहीं करना चाहिए। शुक्र है कि मैंने गेम का नहीं बताया कि किस गेम का वर्ल्ड कप, माफ़ कर दीजिएगा मुझे, कोई बात नहीं। ख़वातीन हज़रात, आइवाना ट्रंप का ताल्लुक़ ट्रंप साहब की तीसरी बेगम की तरह अमेरिका से नहीं है। यानी सदर अमेरिका की पसंद वो ख़वातीन थीं जो कि जाहिर है कि उनकी बेगमात होने की वजह से अमेरिका की ख़वातीन अव्वल बन सकती थीं, मगर पहली और तीसरी बीवी जो एक दफ़ा नहीं 2 दफ़ा अमेरिका की खातून अव्वल बनी हैं, उनका ताल्लुक़ पैदाइशी तौर पे अमेरिका से नहीं था। ये नेचुरलाइज्ड इमिग्रेंट्स हैं जिनको बहुत बाद में अमेरिका की शहरियत मिली। ख़वातीन हज़रात, इवाना ट्रंप की पैदाइश चेकोस्लोवाकिया में हुई। शी इज़ अ चेक बाय बर्थ, और चेकोस्लोवाकिया उस ज़माने में सोवियत यूनियन के ज़ेर असर था और ज़ाहिर है कि कम्युनिस्ट कंट्री थी। इनके वालिदैन कतअन कोई ऐसे अमीर लोग नहीं थे, और आप जानते हैं कि चेकोस्लोवाकिया में गुर्बत थी, कम्युनिज़म किसी को भी कैपिटलिज्म की तरफ नहीं जाने देता। बहरतौर इस लड़की ने ये सोचा कि मैं कुछ करना चाहती हूँ, मैं इस हिसार से निकलना चाहती हूँ, मैं आयरन कर्टन से बियॉन्ड जाना चाहती हूँ। देख लीजिए, ख्वाहिश इंसान को हमेशा अमल करने पे मजबूर करती है और अमल नतीजा लेके देता है। इवाना ट्रंप ने सबसे पहले स्कीइंग शुरू की, क्योंकि ये स्पोर्ट्स थी। कम्युनिज्म में स्पोर्ट्स वुमेन को एक ख़ास इज्जत मिलती है। इवाना ने स्कीइंग में एक ख़ास नाम पैदा किया और नाम पैदा करते करते साथ साथ तालीम भी हासिल की। इवाना को मगर बहुत जल्द ये एहसास हो गया कि मेरी शक्ल, मेरे सुनहरे ब्लॉन्ड बाल, मेरा कदो कामत स्कीइंग में मुझे कहीं ओलंपिक चैंपियन बना सकता है, मगर अगर मुझे वाकई ग्लैमर और ताकत चाहिए और बहुत ज़्यादा ताकतवर और दौलतमंद मर्दों से दोस्ती पैदा करनी है, तो मुझे इस सिलसिले में मॉडलिंग करनी पड़ेगी। तो इवाना ने पहली शादी की एक ऐसे आदमी के साथ जिसकी नेशनैलिटी ऑस्ट्रियन थी, और वो ख़ुद भी ऑस्ट्रियन बन गई। उसके बाद वो कनाडा की तरफ आईं और फिर उसके बाद वो अमेरिका की तरफ आईं। मैं आपको सिर्फ ये बता दूं कि सबसे पहले इवाना की जो मुलाकात करवाई गई है ट्रंप से, वो एज अ फैशन मॉडल थी, और उनको कहा गया कि ये बड़ी प्रॉमिसिंग मॉडल है, अगर आपकी नज़र इनायत हो तो बंदी बहुत तरक्की करेगी। और देख लीजिए बंदी ने फिर कैसी तरक्की की। 1977 में डोनाल्ड ट्रंप ने इवाना ट्रंप के साथ शादी की, और ये वो वक्त था जबकि ट्रंप एम्पायर की बुनियाद रखी जा रही थी और उस बुनियाद पे एक अजीम शान सल्तनत तामीर की जा रही थी, जिस सल्तनत में इवाना ट्रंप ने अपना भरपूर किरदार अदा किया। इवाना ट्रंप ने अपनी तमाम सलाहियतों को इस्तेमाल करते हुए ट्रंप की बड़ी बड़ी प्रॉपर्टीज़, जिसमें होटल भी शामिल थे, कैसीनोज भी शामिल थे, घर भी शामिल थे, रिजॉर्ट भी शामिल थे, उनकी इंटीरियर डेकोरेशन की। इसके अलावा इनके होटल की मैनेजर बनी। इसके अलावा भी हर कदम पे, हर जगह पे उन्होंने ट्रंप का साथ दिया। सोसाइटी में इवाना के हुस्न, उसकी जवानी, उसके जेवरात, उसके कपड़ों का तस्करा था, उसके बालों का तस्करा था। दोनों मियाँ बीवी अपने सुनहरी बालों का एक पफ सा बना के सामने पेश आते थे तो लोग उनको बहुत बड़ा सोशलाइट समझते थे। इस तमाम अरसे के दौरान इवाना ने ट्रंप के लिए 3 बच्चे पैदा किए। जब पहला बेटा पैदा हुआ तो उसका नाम रखा डोनाल्ड जूनियर। उसके बाद बेटी पैदा हुई जिसका नाम रखा गया इवाना ही, मगर उसको प्यार से इवांका कहा जाता है, इवांका ट्रंप। और फिर एक तीसरा बेटा पैदा हुआ
جس کا نام تھا ایرک۔ آپ یہ سوچیں کہ ایک ماڈل نے اگر 3 بچے کسی شوہر کے لیے پیدا کیے ہوں تو یہ بہت بڑی قربانی بھی ہے اور بہت بڑا احسان بھی ہے کہ میں نے اپنا فگر کا خیال نہیں کیا۔ میں اتنی بڑی ایک فیشن آئیکن تھی، لیکن دیکھ لو تمہاری خاطر 2 بیٹے اور 1 بیٹی پیدا کی ہے۔ مگر کیا کیا جائے خواتین حضرات، کوئی بھی پھل ہو بہت پک جائے اور درخت کے ساتھ لگا رہے تو وہ گلنا شروع ہو جاتا ہے، اس کو کیڑا لگ جاتا ہے اور پھر وہ خود بخود گر جاتا ہے۔ مڈ 80s میں ایوانا کو یہ احساس ہوا کہ وہ مجھے اپنا ایک شعر یاد آ جاتا ہے جو میں ہمیشہ اس موقع پہ کہتا ہوں کہ اب تیرے تیور تیرے طور اور ہیں، میں نہیں اب قابل غور اور ہیں۔ ایوانا کو یہ اندازہ ہو گیا کہ یقیناً اب قابل غور کوئی اور ہے اور میرے شوہر کی نظر بدل چکی ہے۔ اس نے بہت کوشش کی کہ اپنے میاں کو راہ راست پہ لا سکے، مگر ڈونلڈ ٹرمپ کا دل کسی اور پہ آ چکا تھا اور انہوں نے اس خاتون کو اپنی گرل فرینڈ نہیں بلکہ اپنی مسٹرس کے طور پہ رکھ لیا تھا۔ ایوانا نے لڑائی بھی کی، غصے کا اظہار بھی کیا، بہت کرولٹی بھی سہی، اور یقین کیجئے کہ جب باتیں بہت حد تک بڑھ گئیں دین شی فائلڈ فار اے ڈیورس۔ آپ سوچیں کہ اتنا کامیاب آدمی، اتنا پیارا کپل، اور بیوی جو ہے وہ ڈیورس کے لیے فائل کر دے۔ اور پھر 1990 میں بالآخر شادی کے، آپ سوچ سکتے ہیں کہ 1977 میں شادی ہوئی تو پوری 80 کی دہائی اور 3 سال وہ، آپ اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں کہ 13 سال بعد ایوانا کو ڈیورس دے دی گئی آن دا گراؤنڈز آف cruelty and very abusive treatment at the hands of her husband۔ ٹرمپ صاحب کی بات کر رہا ہوں جو امن کے سب سے بڑے دائی بن کے آئیں گے پاکستان۔ خواتین حضرات، جن خاتون کے ساتھ اس دوران ان کی فرینڈشپ ہوئی ان کا نام مارلا میپلز تھا۔ ان کا ذکر میں تھوڑی دیر بات کروں گا، پہلے میں ایوانا کے بارے میں آپ کو بتاؤں۔ ایوانا نے یہ چونکہ ڈائیورس اپنے شوہر کی بدسلوکی کی وجہ سے لی تھی اور اپنی طرف سے ان کا کوئی قصور نہیں تھا، انہوں نے اپنے تمام فرائض بحیثیت بیوی ادا کیے تھے، لہٰذا انہیں 1990 میں، آپ سوچ سکتے ہیں کہ آج سے 36 سال پہلے، $14 ملین دیے گئے۔ اس کے علاوہ 45 کمروں پہ مشتمل ایک محل دیا گیا جو کہ کنیکٹیکٹ میں تھا۔ اس کے علاوہ ایک بہت بڑا لگژری اپارٹمنٹ ٹرمپ ٹاورز میں جو کہ نیو یارک میں ہے وہاں دیا گیا، اور ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ یہ سال میں 1 مہینہ جب چاہیں گی مارا لوگو، جو کہ ایک بہت بڑا ریزورٹ ہے پام بیچ فلوریڈا میں اور ٹرمپ صاحب کی ملکیت ہے، وہاں پہ یہ ریزورٹ کو استعمال کر سکیں گی، وہاں رہ سکیں گی، اور بچوں تک مکمل رسائی ان کی ہوگی، ان کی پرورش میں ان کا مکمل حصہ ہوگا۔ خواتین حضرات، جب ایک عورت یوں بٹرے ہوتی ہے تو اس کے اندر ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے ری جنریشن کا۔ آپ یقین کیجئے کہ ایوانا نے اس طلاق کے بعد ایک دن کے لیے بھی اپنے آپ کو بیکار نہیں رکھا، اپنے آپ کو مجبور ظاہر نہیں کیا، اپنے آپ کو ایک وکٹم نہیں بنایا۔ ایک چیز جو انہوں نے کی وہ مجھے بہت پسند ہے ان کے بارے میں، انہوں نے پھر 2 شادیاں کی۔ یہ پہلے سے شادی شدہ تھیں، ایک شادی ٹرمپ سے ہوئی اور ٹرمپ سے طلاق کے بعد انہوں نے 2 شادیاں کی، ان کا بھی میں آپ سے ذکر کرتا ہوں۔ اس طرح یقین کیجئے یہ واحد ٹرمپ کی بیگم ہے جو 4 دفعہ شادی کر کے ایک آسودہ ازدواجی زندگی کی تلاش میں سرکردہ رہی ہیں۔ خواتین حضرات، ٹرمپ ان کی بچوں میں سے ایوانکا ٹرمپ کو سب سے زیادہ پیار کرتے ہیں۔ یہ بات وہ کئی دفعہ کہہ چکے ہیں اور ان کے بیٹے بھی یہ بات کہہ چکے ہیں کہ ہم سب بچوں میں سے، سب سبلنگز میں سے، ہمارے باپ کو سب سے زیادہ پیار ایوانکا سے ہے۔ ایوانکا کے علاوہ ایک اور بچی بھی ہے ٹرمپ صاحب کی جو ان کی دوسری بیگم سے ہے، لیکن ان کا ذکر میں اگلی ایپیسوڈ میں کروں گا، اس کا نام ہے ٹفنی، اور ایک اور بیٹا بھی ہے جس کا نام میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا کیونکہ وہ آج کل فرسٹ چائلڈ آف دا US ہے، تو اس کے بارے میں جاننا تھوڑا سا ضروری ہوگا کہ نہیں ہوگا۔ ایوانا نے بہت سارے بزنس شروع کیے، بہت کامیاب رہیں، جو پیسہ ان کو ملا تھا اس کو بڑھایا، اور پھر ایک ایمیکیبل ریلیشن شپ پیدا کر لیا ٹرمپ کے ساتھ، حتیٰ کہ جب ٹرمپ کو پہلی پریزیڈنسی ملی اینڈ ہی بیکیم دا 45th پریزیڈنٹ آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس، تو انہوں نے سب سے پہلے اپنی پہلی بیگم کو فون کیا اور کہنے لگے آج میں صدر امریکہ ہوں، میں چاہتا ہوں کہ میں تمہیں امریکن ایمبیسڈر ٹو دا چیک ریپبلک بناؤں جہاں تمہارا وطن ہے، تمہاری پیدائش ہوئی۔ انہوں نے کہا بہت مہربانی ڈونلڈ، بٹ آئی تھنک
I am now, along with my children, a citizen of United States, and going back even as an envoy of the US to Czechoslovakia would not suit me. تو انہوں نے کی خواہش اور ان کی درخواست اور ان کی جو ایک تھی تحفہ اس کے پیار سے ٹھکرا دیا. مگر انہوں نے اپنی زندگی میں کوئی کسر نہ آنے دی. وہ ایکٹیو رہیں، فیشن لائن شروع کی، پرفیوم شروع کیے، کتابیں لکھیں. ان کی ایک کتاب جو میں نے پڑھی ہے، جو مجھے بہت پسند ہے، وہ ان کی آٹو بائیوگرافی ہے. اس کا نام ہے ریزنگ ٹرمپ، یعنی کہ ٹرمپ کو پروان چڑھانا. ویسے تو بظاہر یہ لگتا ہے کہ شاید یہ انہوں نے ٹرمپ کے بچوں کے بارے میں لکھی ہے، لیکن نہیں، یہ دراصل انہوں نے دا ٹرمپ امپائر کی بلڈنگ میں اپنے کردار کے بارے میں لکھی ہے، اور ٹرمپ کے ان دنوں کے بارے میں لکھی ہے جب وہ بھی صدر امریکہ نہیں تھے، ایک ریئل اسٹیٹ ٹائکون تھے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان سے بہتر ہمراز ان دنوں کی ان کی اور کوئی نہیں ہے. ایک بار انہوں نے یہ بھی الزام لگایا اپنے میاں پہ کہ اس نے مجھ سے میرٹل ریپ کیا ہے، یعنی کہ کسی کے نکاح میں ہوتے ہوئے یا شادی میں ہوتے ہوئے اگر زبردستی جنسی تعلقات قائم کیے جائیں تو وہ میرٹل ریپ ہوتا ہے. اور اس بات پہ بھی وہ قائم رہیں کافی عرصے تک، تا وقت کہ مزید پیسوں نے انہیں اپنی سٹیٹمنٹ کو موڈیفائی کرنے پہ مجبور کر دیا. ایوانا 2008 میں ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس گئیں اور کہنے لگیں کہ میں اب بالکل تیار ہوں اپنی چوتھی شادی کرنے کے لیے. مجھے امید ہے کہ تمہیں اس سلسلے میں کوئی اعتراض نہیں ہوگا، اور اگر ہوگا بھی تو مجھے کون سی پرواہ ہے. کیا مجھے چھوڑنے کے بعد تم نے اسی اپنی مسٹر سے شادی نہیں کر لی جس کی وجہ سے میں نے تمہیں چھوڑا؟ یعنی کہ مارلا میپل سے تم نے شادی نہیں کی، اور وہ بھی تم نے ایسی حالت میں شادی کی جب کہ 2 مہینے بعد اس نے تمہاری بیٹی کو جنم دیا. تو کیا میرا شک غلط تھا؟ She was already sleeping around with you and she was carrying your child when she became your bride. So I was right. یہ سب چیزیں سننے کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی جھاگ کافی بیٹھ گئی، اور انہوں نے کہا کہ میں تمہاری شادی پہ قطعاً معترض نہیں ہوں. تمہیں حق حاصل ہے کہ تم چوتھی شادی کرو، 5ویں شادی کرو، مگر اس دفعہ ایز اے جیسچر آف گڈ ول اینڈ اے جیسچر آف فرینڈشپ میں یہ کرتا ہوں کہ اس شادی کو میں فائنینس بھی کرتا ہوں اور ہوسٹ بھی کرتا ہوں. تو وہ فوراً مان گئیں کہ کتنی اچھی بات ہے، اس سے ہمارے بچے بھی خوش ہوں گے. اور اس نے ساتھ یہ بھی کہا کہ میری بیٹی ایوانکا وڈ بی مائی میڈ آف آنر. جس طرح ہمارے ہاں شہبالہ نہیں ہوتا دلہا کا، تو وہاں پہ آپ جانتے ہیں کہ میڈز آف آنر ہوتی ہیں جو کہ برائڈز کے ساتھ ہوتی ہیں. اس بات پہ بھی ڈونلڈ ٹرمپ بہت خوش ہوئے. خواتین و حضرات، جو آدمی ایوانا نے اپنے چوتھے شوہر کے طور پہ چنا، وہ ان سے تقریباً 25 سال چھوٹا تھا، اور وہ ایک اٹالین روم میں پیدا ہونے والا ماڈل اور ایکٹر تھا جس کا نام تھا روزانو روبیکونڈی. بہت حسین آدمی تھا. یہ ایڈیٹر صاحب آپ کو ان کی تصویر دکھائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا. تو اس پہ دل آنا کوئی حرج تھا بالکل، اور کیا. اور ایوانا اس وقت 60 سال کی تھی جب انہوں نے چوتھی شادی کی. ایوانا پیڈ بیک ٹرمپ ان ہز اون کوائنز ان ہر اون وے. خواتین حضرات، یہ شادی غضبناک ہوئی، اور چونکہ ٹرمپ صاحب اسے فائنینس کر رہے تھے، اس لیے ایوانا نے اس میں اپنے 400 دوستوں کو بلایا. شکر ہے لاہور میں شادی نہیں تھی، ورنہ ون ڈش ہوتی، مگر وہاں ون ڈش قطن نہیں تھی. اور سنا ہے کہ اس پہ تقریباً 4 سے 5 ملین ڈالرز 2008 میں خرچ آیا. سوچ لیجیے کتنا عرصہ پہلے کی ہم بات کر رہے ہیں، اور کیسی لیوش شادی ہوگی. لاہور میں ایسی شادیاں ہوتی ہیں لیکن عام پبلک کی نہیں. آپ جانتے ہیں کہ وہ کس کی ہوتی ہیں اور کہاں ہوتی ہیں. اللہ کرے ان کا انجام اچھا رہے، کہیں ات خدادہ ویر نہ بن جائے. خیر خواتین حضرات، جو میں آپ کو عرض کر رہا ہوں، یہ شادی صرف 9 ماہ چل سکی. 9 ماہ بعد یہ دونوں روزانو اور ایوانا سپریٹ ہو گئے، جس نے ٹرمپ کو بہت خوشی دی. اور پھر بہت جلد ہی تقریباً 49 سال کی عمر پہ ایوانا ٹرمپ کے چوتھے شوہر میلانوما سے، جو قسم کا کینسر ہوتا ہے، اس سے وفات پا گئے. خواتین و حضرات، زندگی میں آپ جو مرضی کر لیں، جیڑی مرضی ات چک لو، جو مرضی پنڈی پالو، آخر میں سب کا انجام موت ہے، جو کہ انیویٹیبل ہے، اور کسی بھی وقت یہ بھولنا نہیں چاہیے. یہاں کیسے کیسے آسمان زمین بوس ہوتے ہیں، روزانہ ہمارے ارد گرد دیکھ کے انسان کو سبق سیکھنا چاہیے. تقریباً 4 برس پہلے کی بات ہے کہ میں نے یہ خبر سنی کہ ایوانا ٹرمپ کا انتقال ہو گیا ہے. مجھے تجسس ہوا تو میں نے سوچا کہ ان کی عمر کچھ ایسی زیادہ نہیں، 73 سال کی تھی،
جب ان کا انتقال ہوا تو میں نے سوچا کہ میں پتہ کروں کہ انتقال کی وجہ اور حالات کیا بنے۔ ایوانا ٹرمپ جو اتنے طاقتور آدمی کی بیوی تھیں، اس کے 3 بچوں کی ماں تھیں، اور اس کے علاوہ اپنی حیثیت میں ایک بہت بڑی بزنس وومن تھیں، وہ اپنے گھر میں جو کہ مینہٹن میں تھا، اس کی سیڑھیوں سے گر کے بالکل سیڑھیوں کے آخر میں مردہ پائی گئی۔ جب ایمبولنس والے پہنچے تو کوئی نشان ایسا نہیں نظر آیا کہ جو چوٹ کا ہو سکتا ہے سیڑھیاں اترتے وقت ان کو دل کا دورہ پڑا ہو سکتا ہے وہ کسی اور وجہ سے پھسل کے گر گئی ہوں اور بلنٹ انجریز کی وجہ سے ان کا انتقال ہو گیا ہو۔ بہر طور وہ اس وقت بالکل تنہا تھیں اور صرف 73 سال کی تھیں۔ یہ ان کا انجام تھا، یا ان کا آخری جو وقت ہوتا ہے وہ تھا۔ آج بھی لوگ ان کو ایک بہت اچھی بیوی کے طور پہ یاد کرتے ہیں، اور ٹرمپ کے دل میں بھی اپنی اس پہلی بیوی کی قدر ہے۔ ایک بات آپ کو بتا دوں کہ ایک صاحب ہیں جو ان کے داماد ہیں اور آپ کے اور میرے لیے بڑے اہم ہیں۔ ان کا نام ہے جیرڈ کشنر۔ جیرڈ کشنر ٹرمپ صاحب کے اور ایوانا کی بیٹی ایوانکا کے شوہر ہیں، اور اس طرح جیرڈ کشنر جو بار بار صدر امریکہ کے انوائے کی حیثیت سے یہاں پہ آتے ہیں، اسپیشل انوائے فار پیس، پاکستان کی طرف آتے ہیں، غزہ کا قصہ کرتے ہیں وغیرہ وغیرہ، ان کی خوش دامن کون ہیں؟ ایوانا ٹرمپ۔ تو دیکھ لیجئے آپ کے ساتھ میں نے اس چیکو سلویکین ماڈل کا ایک تعلق بنا دیا یا نہیں بنا دیا۔ ایک آدھ دن میں دیگر مسز ٹرمپس کے بارے میں بھی آپ کو بتاؤں گا، اور یہ بھی بتاؤں گا کہ ان کے اندر کتنی کنٹروورسی ہے۔ چونکہ یہ واحد خاتون ہیں جو کہ وفات پا چکی ہیں، تو ان کی ذات سے منسوب کنٹروورسیز کو میں آپ کے سامنے نہیں لانا چاہتا، لیکن جو 2 بیویاں بھی زندہ ہیں ان کا میں آپ کو بتاؤں گا کہ ان کا گہرا تعلق کس کے ساتھ رہا ہوا ہے۔ بوجھیے تو بھلا ینگ ماڈلز کا، وہ بھی کسی اور ملک سے آئی ہوئی کا تعلق کس مشہور آدمی کے ساتھ ہوتا تھا؟ ہاں، آپ پہچان گئے ہیں، لیکن باقی سارے بیوقوف بیٹھے ہیں۔ کوئی گل نہیں، میں دس دیاں گا، سارے عقل مند ہو جائیں گے۔ خدا حافظ۔